अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, बुशरा बीबी बहुत जल्द गिरफ्तार होने जा रही हैं। खैबर फरीद मानिका का इसके ऊपर क्या रद्द अमल है? खैबर फरीद मानिका के डांस करते हुए, भंगड़ा डालते हुए, क्योंकि खान साहब को सजा हो गई है, कुछ वीडियोस वायरल हुए हैं, वो भी आपको दिखाने हैं, उसकी हकीकत और सदाकत भी आपको बतानी है। ख्वाजा आसिफ को हजारों लड़कियों ने घेर लिया, क्या मामला था? बहुत ज्यादा खुश दिखाई दिए, उसके बारे में भी बात करेंगे। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई है, उसके बारे में भी बात करेंगे। खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को जेल के अंदर जो है उनसे तमाम सहूलियात छीन ली गई हैं और अब उनको जो ड्यूटीज असाइन की गई हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो जनाब क्या क्या कुछ अब खान साहब के साथ जेल के अंदर होने जा रहा है और हो रहा है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। जनाब इससे पहले कि मैं कोई भी खबर आपको दूं और ये बताऊं कि इमरान खान साहब की क्या क्या ड्यूटीज लगी हैं और क्या कुछ हो रहा है, मैं सबसे पहले आपको मुनाफिक आजम साबिर शाकिर जैसे शख्स का एक वीडियो दिखाना चाहती हूँ। और वो वीडियो ये है कि पहले तो आप ये देखिए कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ सेम टू सेम यही सलूक इमरान खान की गवर्नमेंट में उन्होंने करवाया था, उस वक्त की स्टैब्लिशमेंट के साथ मिलकर करवाया था, जनरल फैज और बाजवा को साथ मिलाकर नवाज शरीफ के साथ जुल्म सितम करवाया था, उनका शेर का निशान जो है वो छीन कर उनको हमेशा के लिए नाअहल करके उनको जेल भेज दिया था, उस वक्त यही मुनाफिक आजम किस तरह से टेलीविजन के ऊपर बैठकर खुशियां मनाता था। और जब इन लोगों को पता चल गया कि खान साहब का जुर्म इतना बड़ा है कि उनको सजा होकर रहेगी, तो अलीमा आंटी और इन साहब समेत ने सबने ये कहना शुरू कर दिया कि इमरान खान को सजाए मौत होने जा रही है। फिर मैंने आपको रिपोर्ट किया कि इमरान खान ने किस तरह से जेल के अंदर जजेस के साथ बदतमीजी की, फाइलें उछाली और कहा कि सजाए मौत देने वाले हैं। और जब पता ये चला कि कोई सजाए मौत नहीं होने वाली बल्कि उनको 10 साल कैद बामुशक्कत की सजा हुई है, तो उसके बाद यही साबिर शाकिर क्या फरमा रहे हैं, कह रहे हैं ये विक्ट्री है। वाह यूथियो वाह, आज मेरी तरफ से आप लोग को यानी मैंने ऐसे बेवकूफ, ऐसे पागल लोग कभी देखे ही नहीं है कि आपको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाओ तो आप कहते हो कि ये ठीक है, आपको जलेबी के पीछे लगाओ कि यू टर्न इस तरह से लेते हैं, आप लोग कहते हो ये ठीक है। अब मोहतरम फरमा रहे हैं कि ये खान साहब की विक्ट्री है क्योंकि उनको सजाए मौत होनी थी, लेकिन क्योंकि उनको सजाए मौत नहीं हुई है, उनको 10 साल की सजा हुई है, इसलिए विक्ट्री है। मैं उतनी देर जरा अपने सर का मसाज कर लेती हूँ क्योंकि मेरा दिमाग दुख जाता है इस तरह की खबरें आपको बता बता के। और आप लोग बराए मेहरबानी जरा सुनिए कि मोहतरम क्या फरमा रहे हैं। ये विक्ट्री है इमरान खान साहब की, शाह महमूद कुरैशी साहब की, उनके वकला की, उनकी बेहतरीन स्ट्रेटेजी रही है। और कहाँ सजाए मौत और फिर उम्र कैद और फिर 14 साल और फिर आगे 10। अच्छा जी, बात सिर्फ यही तक नहीं रुकती, बल्कि विक्ट्री तो कोई और भी मना रहा है। आप लोग उसको कैसे भूल सकते हैं? खासतौर पे यूथियों के तो वो खालिस अब्बू लगते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ खबर मानिका साहब की, खबर फरीद मानिका की। सुना है कि खबर फरीद मानिका साहब को जब से ये बात पता चली है कि इमरान खान जो है उनको 10 साल कैद बामुशक्कत हो रही है, तो सुनने में आया है कि उन्होंने अपने इलाके के अंदर बाकायदा तौर पे हवाई फायरिंग करवाई, उन्होंने वहां पर जो है भंगड़े डाले और खुद भी उन्होंने रक्स किया। और आपको जो है वो साइड पे नजर आ रही होगी, गैलरी आपको नजर आ रहा होगा। अच्छा, ये वैसे मैं आपको बता दूं कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ये वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल है कि खबर मानिका जो है वो इमरान खान की सजा का सुन के इस तरह से डांस कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि ये खबर फरीद मानिका का जो वीडियो है ये थोड़ा पुराना है। अभी कुछ ही अर्सा पहले उनके बच्चों में से किसी की शादी हुई थी और वहां पर उन्होंने ये किया था। और इसके अलावा भी वो अपने घर पे डिफरेंट इवेंट्स रखते हैं, या पता नहीं उर्स वगैरह होते रहते हैं, तो उसके ऊपर वो अक्सर नाचते दिखाई देते हैं। लेकिन ये वाला जो वाकया है ये भी उनके लिए, उनके रकीब का 10 साल के लिए जेल चले जाना और उनकी एक्स वाइफ का वापस से अकेले हो जाना, और वो जो कहते थे कि मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी मेरी बीवी ने, वो चीजें जो है ना उनको खुशी दे रही हैं। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि वो इसी तरह से डांस कर सकते हैं। अच्छा, अब सुनने में ये भी आ रहा है कि खबर फरीद मानिका ने बुशरा बीबी के जाने के बाद और इमरान खान के बुशरा बीबी को छीन लेने के बाद एक मन्नत मांगी थी। अब सुनने में आ रहा है कि वो मन्नत भी पूरे होने जा रही है। और वो मन्नत क्या थी कि अगर बुशरा बीबी अकेली रह जाती हैं, खान साहब उनकी जान छोड़ देते हैं और बुशरा बीबी ने जो कुछ किया है उसकी सजा काट लेती हैं, तो उसके बाद हो सकता है कि खबर फरीद मानिका उनको फिर से एक चांस दे के अपने निकाह में ले लें, क्योंकि वो उनके बच्चों की भी खालिस अम्मी है। पर ये नहीं पता कि खालिस अम्मी है कि नहीं, वो तो डीएनए से आजकल पता चलता है, लेकिन उनको लगता है कि उनकी खालिस अम्मी है। तो अब ये जो खालिस अम्मी है और यूथियों की रियासत मदीना की अमीन अम्मी है और इमरान खान की जो है वो क्या बोलूं कि अम्मियों की अम्मी है,
اب خبر یہ آ رہی ہے کہ بشرا بی بی بہت جلد بیہائنڈ دا بارز ہوں گی، یعنی کہ بہت جلد ان کو جیل ہونے جا رہی ہے، اور یہ خبر بھی میں آپ کو پہلے سے دینے جا رہی ہوں، پہلے بھی بہت بار دے چکی ہوں، لیکن پھر سے آپ کو ایک ریمائنڈر دے رہی ہوں کہ بشرا بی بی دوبارہ سے گرفتار ہونے جا رہی ہیں، کیونکہ بشرا بی بی کا غیر شرعی نکاح کا کیس، بشرا بی بی کا القادر یونیورسٹی والا کیس، 190 ملین پاؤنڈ والا کیس، اور توشہ خانہ کی گھڑیوں میں خان صاحب کے ساتھ مل کر جیولری کے سیٹس لینے والا کیس، یہ تمام چیزوں میں وہ عمران خان کی کار خاص بلکہ واحد خاص رہی ہیں۔ تو اب اس کے اوپر آپ پھر ایک ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، خاور فرید مانیکا نے پہلے سے ڈانس پریکٹس کر لی ہے کہ جس دن بشرا بی بی کے ساتھ یہ سب کچھ ہوگا اس دن وہ یہ والا ڈانس کر کے دکھائیں گے۔ اچھا، بات اگر ڈانس کی ہو ہی رہی ہے تو ہم سب کے، آپ کے سب کے پیارے خواجہ آصف صاحب سیالکوٹ سے جن کا تعلق ہے، جناب علی آج کل وہ بڑے چہکتے پھر رہے ہیں، خاص طور پہ جس دن سے انہوں نے سیالکوٹ کا ایک انتہائی بڑا ہیوج کراؤڈ اکٹھا کیا ہے، سیالکوٹ کا ایک کامیاب جلسہ کیا ہے، پاکستان کے تمام شہروں میں واحد پاکستان کا یہ شہر ہے سیالکوٹ جہاں پر میاں محمد نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز اکٹھے گئے تھے، ادروائز یہ اپنی الیکشن کیمپینز جو کر رہے ہیں ڈیفرنٹ سٹیز کے اندر تینوں الگ الگ جا رہے ہیں، لیکن اس جگہ پر تینوں اکٹھے ہوئے تھے، اور باؤ جی جو ہیں وہ پورے سیالکوٹ سے اتنے اوور ویلم ہو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بھئی آئی لو یو، مطلب ہجوم کیا تھا، میاں جی، میاں صاحب آئی لو یو، اور میاں صاحب کہہ رہے آئی لو یو ٹو، اور میاں صاحب کے لگتا تھا کہ مریم نواز نے ایک بیان دیا کہ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے دکھوں کو اگر لکھا جائے تو سیاہی سوکھ جائے لیکن وہ شاید ان کے جو غم ہے وہ نہ مٹ سکیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کے زخموں کے اوپر مرہم جو ہے وہ اب رکھا جا رہا ہے، اور میاں محمد نواز شریف جو ہیں ان کی وہ جو پہلے والی خوشی ہے وہ لوٹ رہی ہے، کیونکہ لندن سے ہم ان کی جو فوٹیجز دیکھتے تھے وہاں ان کے چہرے پر ایک مایوسی اور ایک عجیب سا ان کی پرسنالٹی کے اندر جو ہے نا وہ ایک بوڑھا پن ایسا محسوس ہوتا تھا کہ واقعی لگتا تھا کہ ایک 70 سال کا شخص ہے، لیکن ان کو اب دیکھ کر لگتا ہے کہ واقعی ایک 70 سال کا شخص جو ہے یا 72 سال کا جو شخص ہے وہ واپس کیسے جوان ہوتا ہے، یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اور ڈانس کی بات ہو رہی تھی تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ یوتھیوں کو اتنی زیادہ آگ لگی کہ وہ جو وجاہت سعید صاحب ہیں انہوں نے، جو کہ کموڈ کے اندر بیٹھ کر اپنی ٹکلے والی شکل لے کر ایک گندا سا ٹویٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کاش 1965 کی جنگ میں انڈیا نے پاکستان کے اندر قبضہ کر لیا ہوتا سیالکوٹ کے اوپر، تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے، پورے دنیا کے اندر ان کو گالم گلوچ ہوئی ہے، اس کے بعد وہ غائب ہو چکے ہیں اور اس سے کافی امیوز ہو رہے ہیں، کافی جو ہے نا مزے میں ہیں جی خواجہ آصف، کیونکہ ان کو ظاہری بات ہے ہر جو کینڈیڈیٹ ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کہ ہمارے علاقے میں جو ہے وہ زیادہ اچھے طریقے سے الیکشن کیمپین ہو، اور یہ ان کی کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ایک اور بات بھی آپ کو بتا دوں کہ سیالکوٹ سے ہی تعلق تھا فردوس عاشقوان کا، سیالکوٹ سے ہی تعلق تھا یہ عثمان ڈار لوگوں کا، اور خاص طور پہ گلا پھاڑ آنٹی کا جنہوں نے اپنا گلا پھاڑ کے کہا تھا کہ ان کی عزت لوٹ لی ہے خواجہ آصف نے، دوسری طرف سے تیسری طرف خواجہ آصف کا تعلق بھی وہاں سے تھا، پھر اس کے بعد علامہ اقبال کے پوتے جو ہیں وہ بھی وہاں سے، ولید اقبال وہ بھی وہاں کے ہیں، تو مطلب زیادہ تر بڑی بڑی پرسنالٹیز کا تعلق بھی سیالکوٹ سے تھا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جب عمران خان کا دور حکومت تھا تو اس وقت جب سیالکوٹ نے پہلی بار چانس دیا تھا عمران خان کو، تو اس وقت اتنا گندا کرتے تھے یہ لوگ خواجہ آصف کو کہ شاید ان کے لیے سڑکوں پہ نکلنا مشکل ہو گیا تھا، اتنی زیادہ ہوٹنگ کرتے تھے، بدتمیزی کرتے تھے۔ اور میں آپ کو بتاؤں خواجہ آصف کا جہاں پر گھر ہے، میں وہ جگہ بھی میں نے دیکھی ہوئی ہے، وہ علاقہ میرا ہے مین کینٹ کا ایریا، اور وہ اکثر اپنے گھر سے پیدل چلتے ہیں اور پیدل چلتے چلتے کافی دور تک وہ چلے جاتے ہیں، پھر وہ واک کرتے کرتے واپس آتے ہیں، راستے میں وہ لوگوں سے پوچھتے جاتے ہیں کہ بھئی آپ کے کیا مسائل ہیں، اور لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنے میں وہ خود کو کافی کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں۔ تو آپ یقین کریں کہ اس وقت جب وہ باہر نکلتے تھے تو کافی سوچ سمجھ کر ان کو باہر نکلنا پڑتا تھا، کیونکہ یہ یوتھیاں اور بدتمیزی نہ کرائیں اور موب لنچنگ نہ کریں یا رستے میں جو ہے نا ہوٹنگ نہ کریں یا بدتمیزی نہ کریں، یہ ہو نہیں سکتا۔ بہرحال خواجہ آصف جو ہیں وہ آج کل کامیاب جلسے کی وجہ سے ہواؤں میں اڑ رہے ہیں، وہ پہنچے جی سیالکوٹ کے ویمن ڈگری کالج میں، اور وہاں پر بے تحاشا لڑکیاں دیکھ کر ان کے چہرے پر ایک عجیب سی اسمائل آ گئی۔ میں نے ان کا ایک وہ ویڈیو بھی دیکھا جہاں پر انہوں نے گلے میں مفلر پہنا ہوا تھا، وہ ہٹا کے انہوں نے گاڑی میں بھجوا دیا، اور خود بڑے زبردست طریقے سے جب وہ یونیورسٹی میں انٹر ہوئے، وہ ڈگری کالج تھا پہلے لیکن اب وہ یونیورسٹی کا درجہ اس کو مل چکا ہے، اور وہاں پر خواجہ آصف کے ساتھ ہزاروں کی تعداد میں لڑکیاں آ کر کھڑی ہو گئیں، اور انہوں نے آ کر جو ہے نا ان کے ساتھ سیلفیز بنائی، اور خواجہ آصف جو ہے ان کے چہرے پہ ایک عجیب سی اسمائل تھی، بس بھنگڑا نہیں ڈالا، باقی سب کچھ دکھ رہا تھا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر عمران خان کیا کرتے تھے کہ ایک لڑکا آیا ان کے پاس اور اس نے آ کے کہا کہ جی مجھے آٹوگراف دیں، اور عمران خان نے اس کی شرٹ کے اوپر ایک سائن کر دیے، تو اس کو ان کا سوشل میڈیا سیل سارا دن بوسٹ کرتا تھا، ایک عجیب قسم کا پروپیگنڈا کیوس کریٹ کیا ہوتا تھا، ہائے دیکھو عمران خان نے اس کی شرٹ کے اوپر سائن کر دیے، عمران خان نے بیٹ کے اوپر سائن کر دیے، یہ تو 2 ارب کا بک جائے گا۔
मुझे ये समझ नहीं आता कि अगर अरबों रुपए के खान साहब के साइन थे तो पाकिस्तान को कम से कम IMF से निजात ही दिला के चले जाते, खुद तो जेल चले गए हैं और हम सबको पीछे रोने के लिए छोड़ गए हैं। बहरहाल मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान की जेल के अंदर अब जो सहूलियात थी वो अब वापस ले ली जाएंगी। खास तौर पे इमरान खान जेल के अंदर जो उनको स्पेशल एक कुक मिला हुआ था वो भी उनसे वापस ले लिया जाएगा, और खान साहब हफ्ते में एक दिन जो अपनी मनपसंद के खाने उससे बनवाया करते थे वो सहूलत भी उनसे वापस ले ली जाएगी मुबैना तौर पे। और ये भी आपको बता दूं कि खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर अपनी मर्जी के कपड़े पहनते थे, जो बुशरा बीवी जो हैं वो उनको सिलवा के लाके देती थी, वो कपड़े भी अब उनके उतरवा लिए जाएंगे। मेरा मतलब है कि जो जेल की वर्दी है वो उनको पहननी पड़ेगी, इसके अलावा जेल का खाना उनको खाना पड़ेगा। और ये जो वो कहते थे ना कि देसी घी में पका हुआ मटन और चिकन और ये सब चीजें मुझे ला कर दो, अब ये नहीं हो सकेगा। और ये भी आपको बता दूं कि मेरी इतलात के अकॉर्डिंगली जब शाह महमूद कुरैशी से ये पूछा गया कि हाँ जी भाई पाजी दसो तो आपकी क्या स्किल है, यानी जेल के अंदर पूछा जाता है कि आपकी क्या क्या स्किल्स हैं ताकि आपसे उसी तरह की ड्यूटीज जो हैं वो आपको असाइन की जाएं और आपसे उस तरह का काम लिया जाए, तो सुनने में आया है कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मैं कटिंग बहुत अच्छी कर लेता हूँ, जितने भी जेल के जो आपके होंगे प्रिजनर्स उन सब की कटिंग मैं करूंगा। तो मान लिया गया कि ठीक है जी। इमरान खान से पूछा गया तो उन्होंने कहा जी मुझे तो और कोई काम नहीं आता। तो फिर उनसे कहा गया कि ठीक है अब आपकी ड्यूटी है कि आपने बाथरूम साफ करने हैं सारे के सारे। तो अब खान साहब के मैं ये भी बता दूं कि जो 10 साल की उनकी सजा हुई है इसके ऊपर अपीलें होंगी, ये बड़ा लंबा केस चलेगा खान साहब की। हो सकता है कि 10 साल की उनको सजा ना मिले, हो सकता है ये 5 साल हो जाए, लेकिन ये जो आने वाले 1.5-2 साल हैं ये खान साहब ने जेल के अंदर गुजारने हैं और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मियां जी आई लव यू ने बाहर गुजारने हैं इंशाल्लाह ताला। और मुल्क की तरक्की में अपना अपना किरदार तमाम सियासी जमातों ने जो है वो अदा करना है। साथ ही आपको बता दूं कि जितने लोगों को यूथिया वायरस लगा हुआ था वो वायरस से आहिस्ता आहिस्ता से हील हो रहे हैं, वापस अपनी असली औकात में और सच की तरफ आ रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ जनाब जी काशिफ अब्बासी साहब, जो कि अक्सर ही आपको पता है कि उनका टिल्ट किस तरफ होता है, किस जमात की तरफ होता है, वो तो आप लोग जानते हैं। लेकिन आपको बताऊं कि वो खबर क्या दे रहे हैं, खबर ये दे रहे हैं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई है। और मैं ये भी बता दूं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को मैंने कोट क्यों किया है, मैंने इसलिए कोट किया है क्योंकि इमरान खान जो हैं वो अपने दौरे हुकूमत में हमेशा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की मिसाल दिया करते थे, और एक बार नहीं उन्होंने कई हजार मरतबा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का नाम लिया है। तो जनाब अली अब जो काशिफ अब्बासी हैं वो खुद बता रहे हैं कि उसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली उन्होंने कहा है कि पीटीआई हुकूमत सबसे ज्यादा करप्ट तरीन हुकूमत जो है वो अब तक की पाकिस्तानी दौरे हुकूमत के अंदर जो है वो आई है। अब तक की सबसे ज्यादा कर्ज लेने वाली हुकूमत है, अब तक की सबसे ज्यादा करप्ट हुकूमत है। क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। ये इमरान खान साहब कहते थे कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कह दिया तो कितने हजार अरब की चोरी हुई है। अब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ये कहता है कि पाकिस्तान में करप्शन में मजीद इजाफा हुआ है। इमरान खान साहब एक और क्लेम भी करते हैं कि जब मैं आऊंगा तो 3 महीने में इस मुल्क में करप्शन खत्म हो जाएगी। 90 दिन का टाइम था, अब तकरीबन 2.5 साल हो गए, तो करप्शन तो फिलहाल कॉल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, जिसको इमरान खान साहब बड़ा क्रेडिबल समझते थे और उनको बार बार कोट करते थे, 2015 में 117वें नंबर पे थे, 16 में हम 116वें नंबर पे थे, 17 में 117 जब ये हुकूमत आई 117 नंबर पे थे, 2019 में हमने छलांग लगाई और हम 120 पर चले गए, और 2020 में हमने छलांग लगाई और हम 124वें नंबर पे चले गए, यानी 7 मुमालिक हमारे से आगे गए हैं। एक और खबर आपको दूं कि जज मोहम्मद बशीर साहब हैं, ये तोशाखाना केस जो है इमरान खान का उसकी समाअत कर रहे हैं, और जिस वक्त ये समाअत कर रहे थे उस वक्त अचानक से इनको कुछ तकलीफ हुई और इनकी जो तबीयत है वो अचानक से नासाज हुई, और उसके बाद जो है तकरीबन बेहोश होते होते बचे और इनको वहाँ से ले जाया गया, हॉस्पिटलाइज इनको किया गया। अल्लाह ताला उनको सेहत कामला अजला अता फरमाए। और यूथियों ने एज यूजुअल जो है वो इसके ऊपर भी खबरें बनाई। मैंने तो ऐसी ऐसी खबरें भी देखी कि कहा गया कि जज बेहोश होकर गिर गया, जज गश खा के गिर गया, खान का जलवा उसे बर्दाश्त नहीं हुआ, खान को सजा देते देते जज की जुबान मुड़ गई, जज जो है वहां पे गश खा के गिर गया कि हाय मैं खान को कैसे सजा सुनाऊंगा। बिल्कुल वैसे सजा सुनाएंगे जैसे जज अबुल हसनात ने सुनाई है अभी 10 साल की सजा। मतलब कुछ भी करते हैं ये यूट्यूबर्स और कुछ भी झूठ बोलते हैं, मैं क्या कहूँ, मतलब इतने ढीठ हैं ये लोग। और हाँ, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट मैंने आपके साथ शेयर की है उसमें जो है बहुत सारे लोग हो सकता है कि मुझे कहें कि जनाब सबूत कहाँ है। तो सबूत के तौर पे मैं आपको जरा दिखाती हूँ कि खान साहब किस तरह से ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को खुद कोट करते रहे हैं, जरा ये खुद सुनिए। तकरीबन 1 साल में वही ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहती है कि करप्शन पाकिस्तान में 20% बढ़ गई।
پاکستان کی حکومت دنیا کی کرپٹ ترین حکومتوں میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق سمجھی جاتی ہے. لوگ کیا, میں کینیڈا کے ٹی وی کے اوپر گیا, کینیڈا میں وہاں اپیل کی, انہوں نے مجھے صاف صاف پوچھا کہ جی آپ یہ پیسہ جائے گا نہیں لوگوں کے پاس, یہ تو کرپشن میں پیسہ چلا جائے گا. صاف انہوں نے میرے سے پوچھا. جب آپ کی گورنمنٹ کے اندر بڑے بڑے مجرم بیٹھے ہوں, چوری کے سارے ریکارڈ توڑ دیے جائیں, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہے کہ پاکستان نے ماشاءاللہ ایک ہی جگہ ترقی کی ہے اور وہ کرپشن میں ترقی کی ہے, تو پھر عوام کی خدمت, عوام جب کرپشن ہوتی ہے تو عوام کرپشن کی قیمت مہنگائی کے ذریعے دیتی ہے. جی تو آپ نے خود سن لیا ہے, اور اب ذرا غور سے سنیے کہ 2023 میں عالمی کرپشن پہ جو ہے یہ انڈیکس میں پاکستان کا جو درجہ ہے وہ 127 تھا. 2017 میں یہ جو درجہ تھا یہ 117 تھا, جس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کے دور میں, یعنی کہ جو 2017 کا دور تھا, اس کے دور مسلم لیگ نواز کے دور حکومت میں یہ درجہ جو ہے یہ 10 درجے بہتر ہوا تھا. یعنی کہ 2013 میں 127 پہ تھا, 2017 میں 117 پہ تھا, 2018 میں پاکستان کا جو درجہ تھا وہ 117 تھا. 2019 میں تحریک انصاف کی حکومت کے بعد پاکستان کرپشن انڈیکس جو ہے وہ مزید 3 درجے گر گیا اور 120 پہ آ گیا. 2020 میں پاکستان 7 مزید درجے گر کے 127 پہ آ گیا. 2021 میں پاکستان 140ویں نمبر پہ آ گیا, اور یہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین کرپشن کا دور تھا جو کہ عمران خان کا دور تھا. 2022 تک بھی پاکستان کا درجہ جو ہے وہ 140 ہی رہا. اس کے بعد عمران خان کے دور کے آخری حصے میں بھی کرپشن کافی زیادہ بڑھتی رہی. یہ جتنی بھی رپورٹ میں پڑھی ہوں یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی ہے, اور 23 نمبر تک جو ہے وہ کرپشن بڑھی, اور یہ اس کے بعد جب یہ پی ڈی ایم آئی تو پھر دوبارہ سے یہ ٹھیک ہونا شروع ہوا, اور اب یہ انڈیکس جو ہے وہ کافی حد تک گر چکا ہے. تو یہ ہے جی رپورٹ. بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ بشرا بی بی جو گرفتار ہونے جا رہی ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو کتنی سزا ہونی چاہیے, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی وہ رسپانسبل ہیں عمران خان کو آج اس نہج تک پہنچانے کے لیے, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ خاور فرید مانیکا جو ہیں وہ دوبارہ ان کو اپنی شادی میں یا اپنے نکاح میں لیں گے, یا کہ وہ دوبارہ سے بھنگڑے ڈالیں گے. خواجہ آصف کے یونیورسٹی کے دورے کے اوپر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں وہ بھی بتائیے گا, اور عمران خان کو جو جیل کے اندر جو ان سے سہولیات لے جانے والی ہیں اور جو ڈیوٹیز ان کو اسائن ہونے والی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو خبر آپ کے ساتھ شیئر کیا اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. ان تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.